لقب صدیق بن جائے صداقت ہو تو ایسی ہو. میں نے کہا یہ ایسی ہو، میرے ساتھ مل کے کہنا ہے. لقب صدیق بن جائے صداقت ہو تو سی ہو. مزارو غار کے ساتھی، مزارو غار کے ساتھی رفاقت ہو تو ایسی ہو. میرے سرکار کا روضہ تو جنت سے بھی اعلیٰ ہے. میرے سرکار کا روضہ جو جنت سے بھی اعلیٰ ہے. تیری بیٹی کا گھر ہے وہ، تیری بیٹی کا گھر ہے وہ. کرامت ہو تو ایسی ہو، تیری بیٹی کا گھر ہے وہ. کرامت ہو تو ایسی ہو. مزارو غار کے ساتھی رفاقت ہو تو ایسی ہو. سبحان اللہ. اور اٹھایا اپنے کندھوں پر ہے سرکار تو عالم کو. اٹھایا اپنے کندھوں پر ہے سرکار دو عالم کو. خدا کی اس امانت کی، خدا کی اس امانت کی حفاظت ہو. مزہ نہیں آ رہا، ذرا مل کے بولے. خدا کی اس امانت کی حفاظت ہو تو سی ہو. خدا کی اس امانت کی حفاظت ہو تو ایسی ہو. پتا منظر اے غار سور دیوانے کی نظروں کا. محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ. بتا منظر اے غار سور دیوانے کی نظروں کا کہ تھا سر ان کا جھولی میں، کہ تھا سر ان کا جھولی میں. زیارت ہو تو ایسی ہو کہ تھا سر ان کا جھولی میں. زیارت ہو تو ایسی ہو. رسول اللہ تیرے گھر میں دولہا بن کے آئے تھے. گھرانوں تو ایسے ہو، قرابت ہو تو. آخری شعر. تیری پاکیزہ بیٹی پر غلط تہمت لگی
किस दम उनका जोड़ी में ज़ियारत हो तो ऐसी हो। रसूल अल्लाह तेरे घर में दूल्हा बन के आए थे, घराने हो तो ऐसे हो, कराबत हो। आखिर शेर तेरी पाकीज़ा बेटी पर गलत तोहमत लगी किस दम। हजरत आयशा सिद्दीक़ा उम्मुल मुमिनीन सैयदा आयशा वो फरमाती हैं कि ये इब्तिला का जो दौर था ये अजीब दौर था मेरे लिए। ग़ज़वा बनु मुस्तलक से जब हम वापस आए तो फरमाती हैं कि 1 माह तक मैं बीमार रही और सरकार तशरीफ लाते, खड़े खड़े मेरा हाल पूछते और चले जाते। मैं ये सोचती थी कि मेरे सरताज का लहजा बदला बदला सा है, लेकिन मुझे कुछ गौर करने का मौका नहीं मिल सका अपनी बीमारी की वजह से। 1 माह के बाद जब मैं कुछ तंदुरुस्त हुई तो मैं क़ज़ाए हाजत के लिए बाहर गई, तो वहां मुझे पता चला, मेरे साथ जो औरत थी उसने मुझे बताया, कहते हैं कि मैं तो भूल गई कि मैं क़ज़ाए हाजत के लिए जा रही थी। और मैं वापस आई घर में, सरकार तशरीफ लाए, मैंने उनसे अर्ज किया कि मैं अपने अब्बा के घर जाना चाहती हूँ। तो सरकार ने फरमाया, पहले जब हज़रत खुद फरमाती हैं हज़रत आयशा कि जब ऐसा कभी मौका होता था तो आप कोई ना कोई मोहब्बत का जुमला मुझे इरशाद फरमाते थे कि अभी तो हो के आई हो वहाँ से मसलन, या यहाँ किस चीज़ की कमी है जो तुमने वहाँ जाना है, वगैरह वगैरह। कोई ना कोई बात आप मोहब्बत की फरमाते थे। लेकिन आज जब मैंने इजाज़त मांगी तो आपने फरमाया ठीक है जाओ। कहती मुझे यूं लगा जैसे किसी ने कोई भारी पत्थर मेरे सीने पे रख दिया हो। जब मैं अपने घर पहुंची तो वहां सूरत हाल ये थी कि मेरे वालिद वालदा, घर में मौजूद बहन, एक ही काम है दिन रात सुबह शाम के रोना, और मैं भी जाके उन रोने वालों में शामिल हो गया। पूरे मदीने की फजा मसमूम है मेरे बारे में, मुनाफिकीन बगलें बजा रहे हैं, खुश हैं कि सरकार का हरम। तो कहते हैं कि मैं इसी काफिले का हिस्सा बन गई जाके रोने वालों में। कहते मेरे वालिद रोते थे और एक बात कहते थे कि दिल फटने को आ जाता था। मेरे वालिद कहते थे कि जिन बातों का इल्ज़ाम हम पर ज़माना इस्लाम में लगाया जा रहा है, इन बातों के करीब तो हम कभी ज़माना जाहिलियत में नहीं गए। कहते हमारे रोने को देखकर घर में मौजूद बिल्ली भी रोती थी। 7 दिन और 7 रातें इस हालत में गुजरे कि ना कुछ खाया, ना कुछ पिया, ना नींद आई, एक ही काम है और वो है रोना। 7 दिन के बाद सरकार तशरीफ लाए, मेरे सामने तशरीफ फरमा हुए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम्दो सना अल्लाह ताला की और उसके बाद इरशाद फरमाया कि देखो आयशा, अगर तो तुम बेगुनाह हो तो अल्लाह ताला तुम्हारी बरात का ऐलान करेगा, और अगर कोई ऐसी बात है तो अल्लाह ताला से माफी मांग लो, अल्लाह ताला माफी का ऐलान कर देगा। तो मेरे बाप भी वहां मौजूद थे, मेरी वालिदा भी मौजूद थी। मैंने अपने अब्बा जान से कहा कि अब्बा जान जरा जवाब दें। तो मेरे बाप ने कहा कि बेटी मैं कुछ जवाब नहीं दे सकता। मैंने अपनी माँ से कहा, अम्मा जान, माएँ तो बेटी के किरदार को जानती होती, आप जवाब दें। तो मेरी माँ ने भी मेरे आगे हाथ बांधे कि बेटी खुदा की कसम एक लफ्ज नहीं है बोलने का। तो सैयदा आयशा फरमाती है कि मेरे दिल में आया कि आयशा ये तेरा मुकद्दमा है, तुझे खुद ही लड़ना है। तो मैंने कहा देखें, अगर मैं ये कहूँ कि जो बातें मेरे बारे में की जा रही हैं वो सब झूठ हैं, तो आप तीनों में से भी कोई यकीन नहीं करेगा। सामने कौन है? सरकार दो आलम, वालिदा, वालिद। और अगर मैं ये कहूं कि जो बातें मुझसे मंसूब की जा रही हैं वो दुरुस्त हैं, तो एक झूठ को मैं सही क्यों कहूं?
فرماتی میں نے کہا کہ میں اس شدت غم میں وہی کہتی ہوں جو ابو یوسف نے کہا تھا. کہتی کہ میں غم کی وجہ سے حضرت یوسف علیہ السلام کے باپ کا نام بھی بھول گئی. میں نے کہا ابو یوسف نے کہا تھا انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، میں اپنا مقدمہ اللہ کی عدالت میں دائر کرتی ہوں. سیدہ فرماتی ہیں کہ 7 دن کے بعد پہلا موقع تھا جب میرے آنسو تھم گئے اور میں کروٹ بدل کے لیٹ گئی. ادھر سرکار پر وحی کے آثار شروع ہوئے. میرے والد نے چادر ڈال دی. اب صورتحال یہ تھی کہ وہاں وحی آ رہی ہے، یہاں میں مطمئن لیٹی ہوئی ہوں، اور ادھر میری ماں اور میرا والد ہے کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں، کہ پتہ نہیں آسمان سے کیا فیصلہ آنا ہے ہماری قسمت کا، کیا بنے گا. اور پھر فیصلہ آیا. اللہ تعالیٰ نے وہ قیامت تک کے لیے ان آیات کو قرآن پاک کا حصہ بنایا. اور آج چنیوٹ والوں کے سامنے میں حضرت سیدہ عائشہ کی برات کا اعلان کرنا چاہتا ہوں اور دیکھنا چاہتا ہوں کہ چنیوٹ کے بیٹے حضرت عائشہ کے بیٹے کس انداز سے میرے ساتھ اعلان برات کرتے ہیں. شعر پڑھتا ہوں میں، اور جب میں پہنچوں گا آخر میں ایسی ہو ایک ایک بچے سے لے کر بزرگ تک سب کی زبان پہ آنا چاہیے. تیری پاکی غلط تہمت لگی جس دم، خدا نے خود صفائی دی بارات ہو. اتنا ڈھیلا ڈھالا نہیں، ذرا پتہ چلنا چاہیے. دیوانے بیٹھے ہیں، امی جان کے بیٹے بیٹھے ہیں. خدا نے خود صفائی دی بارات ہو تو ایسی ہو. خدا نے خود صفائی دی بارات ہو تو ایسی ہو. مزاروں غار کے ساتھی رفاقت ہو